تو गाइस फाइनली आज में ये जानकारी करना है कि सरवार शरीफ दरगाह का उर्स कितने दिनों तक चलेगा और कौन कौन सी रस्मी रिवाज कब होंगी और आप लोग सरवार शरीफ कैसे जा सकते हो, तो पूरी जानकारी करते हैं और आपको बताते हैं। वीडियो कंटिन्यू करना ताकि समझ मतलब उर्स कितने दिन का रहता है। और मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि कई लोग कहते हैं गरीब नवाज सरकार बड़े दयालु रहमानी है और वो थोड़े जलाली हैं जी। उनके मुरीद गए तो आपने फरमाया है फखरुद्दीन तुम्हारा ये जलाल मेरी बारगाह में नहीं काम आएगा, लिहाजा आप एक काम करिए कि आप मेरे से 72 मील दूर चले जाइए। इससे कहा कि कब चाहिए पानी, तो आपने अपना हाथ उठाया काबे के जानिब हाथ उठा करके और लेकर के आए। जैसे ही ऐसे करा तो पानी उनके घर के सामने आकर के खड़ा हो गया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। लिहाजा वो बीकानेर में आज भी जगह है। मैं आपसे एक चीज़ और जानना चाहूँगा कि गरीब नवाज सरकार की कितनी बेटियाँ मतलब कितनी औलाद थी जी, बताइए कितनी औलाद थी। अब्दाल का मतलब ये हुआ कि इतनी इबादत करी कि वो गायब हो गया दुनिया से, जिनका आज तक कोई पता नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं आपका दोस्त मिस्टर खान। तो फाइनली आज का ब्लॉग मेरा है कि आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अजमेर शरीफ यानी सरवार शरीफ का उर्स स्टार्ट हो चुका है, जो कि गरीब नवाज सरकार के बड़े साहबजादे का। तो ये उर्स कितने दिन चलेगा और कौन कौन सी रस्मी रिवाज होगी और छठी कब की है और कुछ हिस्ट्री बताएंगे ख्वाजा फ़खर के बारे में। तो चलो चलते हैं, जानकारी करते हैं खादिम साहब से और आपको बताते कैमरा घुमा के और थोड़ा नज़ारा कराते हैं सरवार शरीफ का। ये देख सकते हो गाइस माशाल्लाह बाबा मस्तान मलंग लोग आ चुके हैं सरवार शरीफ में और मेले का आगाज हो चुका है। सुभान अल्लाह। ये देख सकते हो माशाल्लाह यहाँ पे अलम शरीफ आ चुका है और जिस तरीके से अजमेर शरीफ में अलम शरीफ को बुलंद दरवाजे में पेश करते हैं उसी तरीके से यहाँ पर भी परंपरा पेश करी जाती है। देख सकते हो यहाँ पे माशाल्लाह यहाँ पे नोटों की बारिश हो रही है, पैसों की बारिश हो रही है। सुभान अल्लाह। और यहाँ पर इस गेट पे ये परचम को करेंगे तो इससे ये मालूम पड़ जाएगा कि उर्स का आगाज़ हो चुका है। जितने भी ज़ारिन यहाँ पे सरवार शरीफ अजमेर शरीफ में आते हैं उनको मालूम पड़ जाता है और पर्सनली जाकर के मैं वीडियो बनाऊंगा यहाँ के बारे में और अलग से। तो ये देख सकते हो जिस तरीके से अजमेर शरीफ ख्वाजा गरीब नवाज सरकार का गुम्बद है उसी तरीके का यहाँ का भी गुम्बद शरीफ है, आप देख सकते हो। सुभान अल्लाह। और मैं आप लोगों को बता दूं कि यहाँ पे जैसे ये गेट है, आप गेट के ऊपर ये अलम को पेश करेंगे और आपको ये बता दूं कि ये जो वीडियो है ये वीडियो हमारे भाई नवाज भाई ने बनाया माशाल्लाह, जो कि इनका न्यूज़ चैनल है, जो कि मैं डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे दूंगा न्यूज़ चैनल का। तो आपको अजमेर शरीफ की पल पल की अगर न्यूज़ चाहिए तो आप लोगों को पल पल की न्यूज़ की जानकारी मिलेगी, क्योंकि मैं हूँ ब्लॉगर तो मैं कभी कभी मतलब हर एक दिन में एक ब्लॉग डालता हूँ मैं, पर ये जो न्यूज़ है तो एनी टाइम चलता है, 24 घंटा चलता है। तो मैं आपको कहूँगा डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे रहा हूँ, तो आप उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं उस चैनल को। और यहाँ पे आप देख सकते हो अलम शरीफ को पेश कर दिया जाए। सुभान अल्लाह। और आज से यहाँ का उर्स का आगाज़ हो चुका है और भी जानकारी लेंगे खादिम साहब से। अब आप लोगों को ले चलते हैं सैयद अंबर चिश्ती साहब के पास, जहाँ पे सैयद अंबर चिश्ती साहब हमें बताएंगे कि बाबा जान की करामत के बारे में और उर्स के बारे में भी जानकारी करते हैं कि उर्स कितने दिनों का रहेगा और कौन कौन सी रस्मी रिवाज कब होंगी और यहाँ की छठी शरीफ और अजमेर शरीफ की छठी शरीफ कब होगी। तो चलो चलते हैं, जानकारी करते हैं और आपको बताते हैं। तो गाइस फाइनली मैं पहुँच चुका हूँ सैयद अंबर चिश्ती साहब के पास। तो आज हम इनसे ये जानकारी करेंगे कि अजमेर शरीफ यानी सरवार शरीफ का उर्स स्टार्ट हो चुका है, जो कि गरीब नवाज सरकार के बड़े साहबजादे का। तो मैं सबसे पहले इनसे पूछूंगा कि ये उर्स कितने दिन चलेगा और इस उर्स में कौन कौन सी रस्में रिवाज होती हैं, जी बताइए। देखिए सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हाजी सैयद अंबर चिश्ती
आप सब लोगों को सरकार हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज के साहबजादे और फर्जंद हज़रत ख्वाजा फ़खरुद्दीन चिश्ती के उर्स शरीफ की मुबारकबाद पेश करता हूँ। उर्स शरीफ जो है वो 1 शबान से लेकर के उर्दू की 6 शबान तक चलता है, जिसके अंदर जो रस्में अजमेर शरीफ में होती हैं बेशक उर्स शरीफ के दौरान वही रस्मात सरकार की बारगाह में यानी हज़रत ख्वाजा फ़खरुद्दीन चिश्ती की बारगाह में होती हैं। पहले चांद से छठी तक कुल की जो रस्म होती है वैसे ही वहाँ पर भी चलती है। मतलब आज से उर्स स्टार्ट हो चुका, आज से उर्स का आगाज होगा। चांद की आज 1 तारीख, आज 1 तारीख हो गई है क्योंकि आज से चालू हो चुका है उर्स शरीफ हज़रत ख्वाजा फ़खरुद्दीन चिश्ती का। जी कल यहाँ से चादर जाएगी, ठीक है, यानी 3 तारीख के दिन 3 शबान, अभी 2 तारीख लग चुकी है आज रात को। अच्छा जी। तो 3 शबान के दिन अजमेर शरीफ खुदाम हजरात जो हैं वो चादर शरीफ लेकर के जाते हैं। सवार शरीफ हज़रत ख्वाजा फ़खरुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह ताला का मज़ार पाक यहाँ से 60 किलोमीटर दूर पड़ता है। सरवार शरीफ का नाम है वहाँ पर, उस जगह का जहाँ पर सरकार आराम फरमा है जी। तो इसके बाद 3 तारीख को यहाँ से चादर शरीफ जाती है सरकार गरीब नवाज की बारगाह से। उसके बाद वहाँ पर फातिहा होती है, लंगर आम होता है जो अजमेर शरीफ में चलता है, और बेशक अजमेर में जैसे लंगर होता है वैसा ही, और उससे बढ़ चढ़ कर के शहजादा संजर हज़रत ख्वाजा फ़खरुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह ताला की बारगाह में भी वैसे ही लंगर होता है। और छठी के दिन खास दुआ होती है सरकार की बारगाह में, अजमेर शरीफ में भी होती है और सरवार शरीफ में भी होती है। उसके बाद तमाम उर्स की जो रस्में होती हैं वो ख़त्म हो जाती हैं और नॉर्मल तौर पर चलता है। मतलब ये उर्स जो है, मतलब जो बड़ा कुल होता है वो कौन सी तारीख को होता है चांद की? देखिए वहाँ पर जो कुल होता है वो छठी शरीफ के दिन होता है, मेन छठी शरीफ के दिन होता है, 6 शबान के वक्त जी। और मतलब ये कुल मतलब उर्स कितने दिन का रहता है? मात्र का मसला ऐसा होता है कि जैसे ख्वाजा गरीब नवाज की बारगाह में 9 तारीख का कुल होता है, वैसे ही सरकार हज़रत ख्वाजा फ़खरुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह ताला की बारगाह में 9 तारीख का कुल होता है। तो वो उन लोगों के लिए भी होता है जो इंसान 6 तारीख के दिन हाज़िरी नहीं दे सके तो वो 9 तारीख के दिन हाज़िरी दे लें। जैसे हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज की बारगाह में अगर जो शख्स 6 तारीख के कुल में नहीं आ सकता है तो वो 9 तारीख के कुल में हो जाए, लिहाजा इसको नाम दे दिया गया है कि एक छोटा कुल और एक बड़ा कुल। तो यानी 9 का कुल बड़ा कुल कहा जाता है। वैसे ही वहाँ पर भी एक छोटा कुल और एक बड़ा कुल होता है जो 9 तारीख को होता है। उसके बाकी 6 दिन तक गुस्ल होते हैं सारे। बाकी 6 तारीख तक गुस्ल होती है, दुआ खैर होती है, फातिहा होती है, लंगर आम होता है, चादर शरीफ पेश होती हैं। बाकी तमाम जो रस्मात अजमेर शरीफ में होती हैं बिल्कुल वैसे की वैसी रस्मात हज़रत ख्वाजा फ़खरुद्दीन चिश्ती की बारगाह में वैसा ही होता है। ओके। और मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि कई लोग कहते हैं, मैंने कई कहानी कई किस्से में और कई बड़े बुजुर्ग लोगों से सुना है, कहा जाता है गरीब नवाज सरकार बड़े दयालु रहमानी है और वो थोड़े जलाली हैं जी, उनके बारे में कुछ बताओ कि कुछ वाक़या। देखिए हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, जिनके बारे में पूरे हिंदुस्तान नहीं तमाम बड़े सगीर में लोग बाग जानते हैं कि ख्वाजा साहब बड़े ही जमाली किस्म के इंसान थे। जमाली मतलब ठंडे किस्म का वली थे, जिनका शुमार काफ़ी ऐसे औलियों में होता था जो पानी की दरिया की तरह थे, बिल्कुल चुपचाप और अपनी सादगी से अल्लाह की इबादत करना और अल्लाह को याद करना। लिहाजा हज़रत ख्वाजा फ़खरुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह ताला जो आपके साहबजादा है उनका मिजाज कुछ जलाली था। आपकी बारगाह में हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज की बारगाह में एक सरकार के मुरीद आए थे। उस वक्त उस मुरीद की औलाद ने यानी बच्चे ने गुस्ताखी कर दी थी बारगाह में। तो आप हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज के फर्जंद हज़रत ख्वाजा फ़खरुद्दीन चिश्ती उस वक्त वहीं पर मौजूद थे। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज ने वो देख करके उस गुस्ताखी को नज़रअंदाज कर दिया जी। लिहाजा हज़रत ख्वाजा फ़खरुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह ताला उस गुस्ताखी को नज़रअंदाज नहीं कर पाए और उन्होंने उस जो बच्चे थे उनको डांटा और डांट करके जलाल के अंदर आ गए। तो हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज ने उस वक्त तो उनको रोक दिया। लिहाजा जब उनके मुरीद गए तो आपने फरमाया है फ़खरुद्दीन तुम्हारा ये जलाल मेरी बारगाह में नहीं काम आएगा, लिहाजा आप एक काम करिए कि आप मेरे से 72 मील दूर चले जाइए ताकि मेरा और आपका जब भी मैं आपको बुलाऊं याद करूं आप मेरी बारगाह में हाजिर हो जाना और आप उसी जगह पर रह करके कायम करोगे। जब से लेकर के आज तक सरकार 72 मील दूर चलेगा यानी सरवार शरीफ चले गए और वहीं पर आपने अपनी ज़िंदगी गुजारी और वहीं पर आपका विसाल पर्दा हुआ।
سبحان اللہ, مطلب دین کی تبلیغ وہیں پہ کی. جی ہاں بے شک. ماشاء اللہ. تو کافی یہاں پہ ان کی کراماتوں کے بارے میں تھوڑا بہت اگر بتا سکیں ہمارے سبسکرائبر کو تو. دیکھیں حضرت خواجہ فخر الدین چشتی کی جو کرامتیں تھیں وہ بہت جو کتابوں میں ہیں وہ بہت کم طور پہ آئی ہے. جی. سرکار حضرت خواجہ فخر الدین چشتی جو تھے وہ زیادہ تر اپنی عبادت میں وقت گزارا کرتے تھے. جی. جہاں پر بھی جاتے تھے اپنی عبادت میں رہا کرتے تھے. ایک مرتبہ سرکار نے ایک جگہ پر گئے جس کو یہاں راجستھان کے اندر بیکانیر کا علاقہ کہا جاتا ہے. تو جب وہاں پر گئے تو وہاں پر جانے کے بعد ایک آپ کا مرید وہاں پر آیا تو وہ سرکار کو اپنی جگہ پہ لے کر کے گیا اور اسی کے پاس ایک کنواں تھا. جی. تو حضرت خواجہ فخر الدین چشتی جب وہ اس کی جگہ پر گئے وہاں پر دعا کری تو اس مرید نے حضرت خواجہ فخر الدین چشتی سے ایک عرض کرا کہ سرکار کافی عرصہ ہو گیا ہے کہ میرے گھر میں نہ پانی آتا ہے نہ میں پانی پی سکتا ہوں. میرے گھر کی عورتوں کو بہت دور سے پانی لے کر کے آنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے, تو لہٰذا آپ اللہ سے دعا کریں کہ میرا یا تو کچھ پانی کا انتظام ہو جائے یا میرے گھر سے پانی آنا چالو ہو جائے. جی. تو حضرت خواجہ فخر الدین چشتی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے مسکرائے اور مسکرا کر کے اپنے مرید سے کہا کہ کب چاہیے پانی. تو مرید نے کہا سرکار آپ دعا کریں جتنا جلدی ہو سکتا ہے. تو آپ نے اپنا ہاتھ اٹھایا کعبے کے جانب ہاتھ اٹھا کر کے اور لے کر کے آئے. جیسے ہی ایسے کرا تو پانی ان کے گھر کے سامنے آ کر کے کھڑا ہو گیا. سبحان اللہ سبحان اللہ. لہٰذا وہ بیکانیر میں آج بھی جگہ ہے جسے گو گٹیا کہا جاتا ہے. جی. ٹھیک ہے, تو وہاں پر سرکار کی ہی کرم سے آج تک پانی ہے جو پانی تمام گاؤں کے لوگ بھی پیتے ہیں اور مریدان بھی پیتے ہیں. ماشاء اللہ. مطلب کہا جاتا ہے کہ ولی اللہ کی اتنی کرامات ہے کہ جو شبدوں میں ہم کہہ نہیں سکتے, بیان نہیں کر سکتے. تو ماشاء اللہ ان میں سے کئی کراماتوں میں سے ایک کرامت ہے بابا جان کی یہ. حضرت میں آپ سے ایک چیز اور جاننا چاہوں گا کہ غریب نواز سرکار کی کتنی بیٹیاں مطلب کتنی اولاد تھی؟ جی بتائیے کتنی اولاد تھی حضرت؟ حضرت خواجہ غریب نواز کی جو صاحبزادے تھے وہ 3 صاحبزادے تھے. جی. جو اور ایک صاحبزادی تھی. آپ کے 3 صاحبزادے یعنی سب سے بڑے جو صاحبزادے تھے حضرت خواجہ فخر الدین چشتی تھے. اس کے بعد جو ماجد تھے حضرت خواجہ ضیاء الدین, پھر اس کے بعد حضرت خواجہ حسام الدین. جی. ٹھیک ہے, اور آپ کی صاحبزادی بی بی حافظ جمال رحمۃ اللہ تعالیٰ. صاحبزادی کا مزار شریف دربار کے اندر ہے. حضرت خواجہ ضیاء الدین جو مجلس صاحبزادے تھے ان کا مزار شریف بھی دربار شریف میں ہے. حضرت خواجہ فخر الدین چشتی کا مزار شریف دربار شریف میں ہے جو ایک گھنٹہ کا دوری یہاں سے راستہ ہے. اور جو سب سے چھوٹے صاحبزادے تھے انہوں نے اتنی عبادت کری تھی کہ وہ ابدالوں میں گنا جاتا. ابدال کا مطلب یہ ہوا کہ اتنی عبادت کری کہ وہ غائب ہو گئے دنیا سے, جن کا آج تک کوئی پتہ نہیں ہے کہ وہ کہاں موجود ہیں, کہاں ان کا پردہ لیا تھا, کہاں پر ان کا مزار پاک ہے. اس چیز کے لیے کوئی جانکاری نہیں ہے. جی جی جی. تو ماشاءاللہ کہا جاتا ہے کہ جو ولی اللہ ہوتے ہیں, جو بزرگ ہوتے ہیں, وہ پردوں پہ عبادت کرتے ہیں اور کسی کے سامنے نہیں آتے. وہ میں آپ سے ایک اور چیز جاننا چاہوں گا کہ جیسے کہ اجمیر شریف میں آپ لوگ خادم حضرات ہیں, ویسے سروار شریف کے کون خادم حضرات ہیں؟ اور سروار شریف میں جو روشنی کی دعا ہوتی ہے, دیگر جیسے کہ تبرکات ہوتے ہیں یا لنگر ہوتا ہے, لنگر عام ہوتا ہے, وہ کون کرواتے ہیں؟ جی بتائیے ہمیں. دیکھیں سب سے پہلی بات تو یہ ہے بے شک اجمیر شریف کے خدام حضرات ہم ہیں. سلطان الہند کے غریب نواز کے اگر خدام حضرات یعنی ہم خاک نشین ہیں غریب نواز کے, ہم غلام ہیں غریب نواز کے. تو ہندوستان کے اگر سلطان کے ہم غلام ہیں تو پورے ہندوستان کی بارگاہوں میں سب ہمارے ہی رسم و رواج ہوں گے. ٹھیک ہے, یعنی ہم جہاں پر بھی جائیں گے ہم کو کسی کی پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے, مین چابی ہمارے ہاتھ میں ہی ہو. جی جی ماشاءاللہ. ٹھیک ہے, اس کے اندر کوئی دو رائے نہیں اور کوئی اس چیز کو جھٹلا نہیں سکتا. دوسری بات یہ ہے کہ سروار شریف میں اگر خواجہ صاحب کی طرح ہی جو لنگر ہوتے ہیں غریب نواز کی بارگاہ کی طرح ہی وہاں پر خدمات ہوتی ہے, وہیں پر روشنی بھی ہوتی ہے, تو دین تو حضرت خواجہ فخر الدین کو جو ہے وہ حضرت خواجہ غریب نواز کی ہے. جی. صرف غریب نواز کی بارگاہ میں خدمات اور روشنی اس لیے ہوتی ہے کیونکہ ان کی بابا کے در پہ بھی وہی ہوتی ہے, حضرت خواجہ غریب نواز کے در پہ بھی. تو وہی چیز ان کی اولاد حضرت خواجہ فخر الدین چشتی کے در پہ بھی ویسا ہی رسم ہوتی ہے اور ویسے ہی ہوتی ہے, اور بے شک اس کو کرنے والے اور نبھانے والے ہم ہی ہیں. تمام خادم خواجہ جتنے بھی ہیں انہی کا فرض ہے اور انہی کا حق ہے کہ وہ سروار کے جتنے بھی رسومات ہیں وہ سب ہمارے ہی بری ذمہ ہیں.
صرف سرواڑ کی ہی نہیں، میں کہتا ہوں بر صغیر یعنی ہندوستان کے اندر جتنے بھی دربار ہے اس کی رسومات کا ذمہ اگر ہے تو وہ خدام خواجہ کے سر پر ہے. سبحان اللہ. بے شک. تو یعنی جو سرور شریف جو درگاہ ہے وہاں کے بھی جو رکھ رکھاؤ ہوتا ہے یا پھر کوئی بھی پروگرام ہوتا ہے وہ آپ لوگ کراتے ہیں، وہاں کی بھی خادم حضرت آپ ہی ہیں؟ بالکل. اوکے. سرور شریف کی بات یہ ہے، اور سرور شریف کے علاوہ جیسے میں نے آپ کو فرمایا سلطان الہند حضرت خواجہ غریب نواز، اولیاء اول حضرت خواجہ غریب نواز. ٹھیک ہے، ہندوستان کے اندر سب سے بڑے اولیاء کا درجہ حضرت خواجہ غریب نواز کے پاس ہے، اور خواجہ غریب نواز کا سکہ پورے ہندوستان میں چلتا ہے. سبحان اللہ. لہٰذا تمام ہندوستان کے جتنے بھی دربار ہیں ان کے بھی خدام ہم ہی ہیں. ٹھیک ہے، تو اس لیے سلطان الہند بارگاہ کہ اگر ہم خاک نشین ہیں، ہم غلام ہیں، تو ساری بارگاہوں میں ہمارا حق ہے، ہم جا کر کے کرتے ہیں. بے شک یا بے شک. کرنا چاہیے. جی. میں نے کئی بار سنا ہے کہ کئی بار لوگ کہتے بھی ہیں کہ جتنا بھی لنگر عام راستے میں روڈوں میں پورا ہوتا ہے یا پھر خواجہ فقر کی درگاہ پہ ہوتا ہے وہ سارے خادم حضرت آپ لوگ کماتے ہیں. کہا جاتا ہے کہ آپ سال بھر کماتے ہیں اور جتنا بھی کمایا سب وہاں لٹاتے ہیں. ٹھیک ہے، بے شک ہم ہی کیا پورا ہندوستان اگر صدقہ کھا رہا ہے تو وہ خواجہ صاحب کے نام سے کھا رہا ہے. بے شک. تو غریب نواز کا اگر ہم صدقہ کھا رہے ہیں، ہمارے مالک وہی ہیں، ہم ان کے غلام ہیں. ہمارے گلوں کے اندر پٹا سرکار غریب نواز کا ہے، تو اگر ہم ان کے نام سے کما رہے ہیں، ہم اگر ان کے نام سے صدقہ کھا رہے ہیں، جو بھی کھا رہے ہیں، خیرات کھا رہے ہیں خواجہ معین الدین چشتی غریب نواز کے نام سے، تو اڑانا ان کی آل و اولاد پر یا اولیاء پر ہمارے لیے حق ہے اور واجب ہے. تو اسی لیے ہم اڑاتے بھی ہیں، ہم اسی طرح لنگر بھی کرتے ہیں، اور اسی طرح دل کھول کر کے ہمارے ہاتھ میں جو ہوتا ہے ہم اس سے بڑھ چڑھ کر کے رسموں میں حصہ لیتے ہیں اور لنگر عام میں حصہ لیتے ہیں. سبحان اللہ. تو اس بار آپ جیسے کہ میں نے دیکھا ہر سال کی طرح اس سال بھی آپ کا کیا ارادہ ہے؟ جو راستوں میں روڈوں میں لنگر ہوتا ہے یا پھر آپ کیا کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں اور کیا کریں گے؟ جی بتائیے. بے شک لنگر جو ہوتا ہے وہ دراصل سرور شریف کی ایک خاص ایک خوبصورتی ہے کہ کافی لوگ اس دوران وہاں پر پیدل جاتے ہیں. جی. تو ان کا پیدل اس لیے جاتے ہیں کیونکہ منتیں ان کی جو ہے وہ مکمل ہوتی ہے، منتیں ان کی پوری ہوتی ہے. اور یہ بہت بڑی خوبی ہے کہ سرکار خواجہ فخر الدین چشتی رحمۃ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اگر لو لگاؤ اور ان سے کہو کہ سرکار اگر میری یہ منت پوری ہو گئی تو میں پیدل آؤں گا آپ کی بارگاہ میں، تو وہ تو آپ بھول جاؤ ہونی ہی ہے. کیونکہ سرکار کو ایسی چیزیں بہت زیادہ پسند ہے جس میں مشکلاتیں آئیں. اولیاء نے بھی اپنی زندگی میں کافی مشکلاتیں دیکھی ہیں. ایسے ہی اولیاء نہیں بنے ہیں، ایسے ہی کوئی ولی نہیں بنا ہے. کہتے ہیں کہ 8 سال کی عبادت میں اگر ایک بھی غلطی ہوگی تو وہ اولیاء نہیں گنا جائے گا. تو انہوں نے کتنی عبادتیں کری ہیں. بے شک. تو اس وجہ سے یہ جو لنگر عام کا سلسلہ ہے، بے شک ہماری بھی وہی تنظیم، ہمارا جو انجمن معینیہ فقریہ چشتیہ ہے اور باقی خدام خواجہ ہیں وہ اپنی زور کے اوپر سے کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اور ہماری تنظیم بھی کرتی ہے، خدام خواجہ بھی کرتے ہیں. جو جس کا جتنی حسب توفیق ہے وہ اتنے ہاتھ میں جتنا ہوتا ہے اتنا کرتا ہے. تو مطلب یہ ہے کہ مطلب کہ ماشاءاللہ آپ بھی اس بار انشاءاللہ کرتے ہوئے جائیں گے جو بھی آپ سے ہوگا لنگر عام. انشاءاللہ ضرور میں کوشش کروں گا، میری جتنی حسب توفیق ہے، جتنی میری ویسے تو آپ کرتے ہیں، میں جتنی بار بھی آیا ہوں آپ کے پاس میں نے دیکھا آپ لنگر عام کرتے ہیں. یہ تو سنت رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ حدیث بھی ہے، سرکار نے فرمایا ہے کہ جب تک آپ لنگر کرو یا کسی کا بھلا کرو تو آپ سیدھے ہاتھ سے دیتے ہو تو آپ کے الٹے ہاتھ کو بھی معلوم نہیں چلنا چاہیے کہ آپ نے کیا کیا ہے. بے شک سے اس چیز کو کوئی بھی کھل کر کے نہیں بتا. وہ تو خیر میں کھوجتا ہوا آ جاتا تھا. ٹھیک ہے، ہم اس قابل تو نہیں بن سکتے، ہم غلام ہیں، ہم غلامیت کے طور پر جو کام کرتے ہیں اللہ قبول کرنے والا ہے. بے شک. سبحان اللہ. اور اسی طریقے کا اجمیر کی کوئی بھی انفارمیشن رہے گی تو انشاءاللہ میں حضرت کے پاس آتا رہوں گا اور آپ لوگوں کو جانکاری انفارمیشن دیتا رہوں گا. بہت بہت شکریہ.